अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। पाकिस्तान के लिए एक मस्बत और बड़ी पेशरफ सामने आई है। तमाम जरूरी नकात पर अमल दरामद कर लिया है और ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान सिर्फ एक कदम दूर है, जिसमें फेटिफ की टीम ने पाकिस्तान आना है और एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुताल्लिक तफसीली जायजा लेकर हतमी ऐलान करना है। ये पेशरफ पाकिस्तान की मईशत और खारजा पॉलिसी के लिए एक बहुत बड़ी पेशरफ है, क्योंकि जहां एक तरफ भारत मुसलसल पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए कई सालों से लॉबिंग कर रहा था, तो वहीं गुज़िश्ता दिनों से ही यह खबरें सामने आना शुरू हो गई थी कि कुछ दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने के लिए खामोशी से काम शुरू कर दिया है और इस हवाले से चीन का नाम सर फहरिस्त था। और अहम सिफारती जराए से भी खबरें सामने आना शुरू हो गई थी कि जो ममालिक पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने के हामी थे, वो ये दलाइल दे रहे थे कि ये इकदामात पाकिस्तान की मईशत को बहाल करने के लिए जरूरी है। जिसके बाद 14 जून से जर्मनी के शहर बर्लिन में फेटिफ का 4 रोजा इजलास जारी रहा, जिसमें अहम ममालिक से मुतालिक फेटिफ ने अपनी दी गई सिफारिशात पर अमल दरामद का जायजा लिया और पाकिस्तान से मुतालिक ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान ने फेटिफ की तरफ से दिए गए एक्शन प्लान में तमाम एक्शन आइटम्स पर अमल दरामद कर लिया है और फेटिफ की टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी और फिर हतमी फैसला किया जाएगा। तो बहुत अहम पेशरफ्त है। फेटिफ की टीम पाकिस्तान आएगी और तमाम मामलात का जायजा लेगी, क्योंकि फेटिफ की अपनी वेबसाइट के मुताबिक एक मुल्क का फेटिफ की इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट से निकलने के लिए जरूरी है कि वो फेटिफ के दिए गए एक्शन प्लान के तकरीबन तमाम सिफारिशात पर अमल दरामद करे और इन तमाम सिफारिशात पर अमल दरामद के बाद फेटिफ की टीम उस मुल्क का दौरा करेगी ताकि वो इस चीज की तस्दीक कर सके कि तमाम जरूरी कानूनी, रेगुलेटरी और ऑपरेशनल इस्लाहात पर काम जारी है और उस मुल्क में सियासी अज़म और इदारा जाती सलाहियत मौजूद है कि इन इस्लाहात पर अमल दरामद को बरकरार रखा जा सके। और अगर फेटिफ की टीम का दौरा मस्बत रहा तो फिर फेटिफ अपने अगले इजलास में उस मुल्क को बाकायदा अपनी फहरिस्त से निकालने का फैसला करेगा। अहम बात यह है कि इस वक्त फेटिफ की ग्रे लिस्ट में 23 ममालिक हैं, जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की और पाकिस्तान जैसे अहम ममालिक भी शामिल हैं, जबकि फेटिफ की ब्लैक लिस्ट में ईरान और शुमाली कोरिया जैसे ममालिक शामिल हैं। और गुज़िश्ता कई अरसे से भारत मुसलसल कोशिश कर रहा था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाए, लेकिन गुज़िश्ता दौरे हुकूमत के दौरान पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए कई अहम इकदाम किए। मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग से मुताल्लिक न सिर्फ जरूरी कानून साजी की गई, बल्कि मुख्तलिफ केसेस को मंतकी अंजाम तक भी पहुंचाया गया। और जो सबसे अहम केस जिसे कुछ माहिरीन टर्निंग पॉइंट के तौर पर देख रहे थे, वो जमात उद दावा के सरबराह हाफिज सईद और दीगर रहनुमाओं से मुताल्लिक केसेस थे। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने रवा साल 8 अप्रैल को ही महकमा इंसदादी दहशतगर्दी की तरफ से दर्ज किए गए मुकदमात पर हाफिज सईद को मजमूई तौर पर 33 साल कैद की सजा सुनाई और ये मुकदमा टेरर फाइनेंसिंग से मुताल्लिक थे, जबकि इससे पहले भी अदालतें हाफिज सईद और उनके साथियों को मुख्तलिफ केसेस में सजाएं सुना चुकी हैं, असासे मुंजमद कर चुकी हैं। जबकि जुलाई 2019 से ही हाफिज सईद जेरे हिरासत हैं और अब तक जमात उद दावा के लीडरान पर 41 FIR दर्ज हो चुकी हैं और 27 केसेस में फैसला भी आ चुका है। और इन केसेस को भी फेटिफ की ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान की तरफ से अहम इकदामात के तौर पर लिया गया है। और ये पहली मरतबा नहीं है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से मुताल्लिक कामयाबी मिली है, बल्कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स पाकिस्तान को अब तक 3 दफा ग्रे लिस्ट में रख चुकी है और तीनों दफा पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में इतना लंबा अरसा नहीं रहा जितना इस बार रहा है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने 2008 में पाकिस्तान को दहशतगर्दों की माली मुआवनत और बैनुल अक़वामी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन पर अमल दरामद न करने की वजह से पहली बार ग्रे लिस्ट में शामिल किया, लेकिन फिर 2 साल बाद ही 2010 में फेटिफ ने यह कहते हुए पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकाल दिया कि पाकिस्तान ने मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दों की माली मुआवनत रोकने के लिए अपने निजाम को बेहतर बनाने में पेशरफ्त का मुजाहरा किया है, जिसमें एक मुस्तकिल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून का नाफिज करना भी शामिल है। लेकिन इसके 2 साल बाद ही यानी 2012 में फेटिफ ने एक बार फिर पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट में डाल दिया और इस बार इसकी वजह यह बताई कि पाकिस्तान मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दों की माली मुआवनत के खतरात से मौसर तरीके से मुकाबला करने के मयारात पर कामयाब नहीं हुआ है। यानी पाकिस्तान ने इससे पहले जो वादे और जिन इकदामात की पैरवी की यकीन दहानी करवाई थी, उन पर पाकिस्तान मुकम्मल अमल दरामद करने में नाकाम रहा, जिसके लिए पाकिस्तान का नाम एक बार फिर ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। पाकिस्तान को फेटिफ के उन एतराजात को मुकम्मल दूर करने में 3 साल लगे और फिर 2015 में फेटिफ ने पाकिस्तान की कारकर्दगी की बुनियाद पर उसका नाम ग्रे लिस्ट से एक बार फिर निकाल दिया। लेकिन फिर 3 साल बाद जून 2018 को फेटिफ ने तीसरी बार पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट में दोबारा डाल दिया और इस बार पाकिस्तान को इस लिस्ट से बाहर निकलने के लिए 27 नकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई। साथ ही कहा गया कि अगर पाकिस्तान दिए गए टाइम फ्रेम में अमल दरामद नहीं करता तो उसका नाम ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। इस दौरान पाकिस्तान को फेटिफ की सख्त स्क्रूटनी का भी सामना करना पड़ा और फेटिफ की हर 4 माह बाद होने वाली मीटिंग्स में पाकिस्तान की कारकर्दगी को जांचा जाता रहा और इस सारे अमल में गुज़िश्ता हुकूमत
اور ریاستی اداروں نے پاکستان کو بلیک لسٹ سے بچانے اور گرے لسٹ سے نکالنے میں اہم کردار ادا کیا۔ حکومت اور ریاستی اداروں کے دہشت گردی کے خلاف ایک پیج پر ہونے نے بہت بڑا کردار ادا کیا، کیونکہ فیٹف کی طرف سے پاکستان کو انتہائی مشکل ٹارگٹ دیے گئے، جنہیں مکمل کر کے اب پاکستان کی گرے لسٹ سے نکلنے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ فیٹف کی گرے لسٹ سے باہر نکلنے کے لیے پاکستان نے مارچ 2019 میں متعدد ممنوعہ تنظیموں کو ہائی رسک قرار دے کر ان کی مانیٹرنگ، ان کی سرگرمیوں اور پروفائلز کا دوبارہ جائزہ لینے کا فیصلہ کیا۔ اس سے پہلے پاکستان نے بیشتر ممنوعہ تنظیموں کو ہائی رسک کے بجائے میڈیم یا لو رسک لسٹ میں رکھا ہوا تھا، جس پر فیٹف کو اعتراض تھا، اور اس کے بعد مئی 2019 میں پاکستان نے منی لانڈرنگ، ٹریفکنگ، کرنسی کی اسمگلنگ اور بینکنگ ذرائع سے ہٹ کر غیر قانونی ذرائع سے رقم کے لین دین کو روکنے کے لیے اقدامات کا اعلان کیا۔ صرف یہی نہیں، جولائی 2019 میں FBI نے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس نامی سیل بھی بنا دیا، جس کا کام دہشت گردوں کی مالی معاونت کو روکنے کے لیے اقدامات پر عمل درآمد کو یقینی بنانا تھا۔ لیکن اکتوبر 2019 میں ہونے والے فیٹف کی میٹنگ میں پاکستان کا نام گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا، جس کے بعد FBI کے علاوہ وزارت داخلہ میں بھی فیٹف سیل بنایا گیا، جس کا کام ایکشن پلان کے نفاذ کو یقینی بنانا تھا۔ لیکن اس کے بعد فروری 2020 کے اجلاس میں بھی فیٹف نے پاکستان کا نام گرے لسٹ سے باہر نہیں نکالا اور پلان کے دیگر نکات پر عمل درآمد کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ پھر فروری 2020 میں FBI نے فیٹف کے نکات کے مطابق ریئل اسٹیٹ اور جیولری کی خرید و فروخت پر بھی نظر رکھنے کا اعلان کر دیا۔ لیکن پھر فیٹف نے اپنے جون 2020 کے اجلاس میں پاکستان کا کیس نہیں سنا، اور یوں پاکستان کو فیٹف کے دیے گئے نکات پر عمل کرنے کے لیے مزید مہلت مل گئی، جس کے بعد قومی اسمبلی نے اگست میں فیٹف سے متعلق 2 بل منظور کیے، اور پھر ستمبر میں پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں فیٹف سے متعلق مزید 3 بل منظور کر لیے گئے۔ پھر اکتوبر میں سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن نے بتایا کہ انہوں نے فیٹف کی تمام شرائط پر عمل درآمد کر لیا ہے، جس کے بعد فیٹف کے اکتوبر 2020 میں ہونے والے اجلاس میں اعتراف کیا گیا کہ پاکستان نے 27 میں سے 21 نکات پر عمل درآمد کر لیا ہے، اور پاکستان کو فروری 2021 تک مزید گرے لسٹ میں رکھا جائے گا، تاکہ اس دوران پاکستان باقی کے 6 نکات پر بھی مکمل عمل درآمد یقینی بنائے۔ اس دوران پاکستان نے اس گرے لسٹ سے باہر نکلنے کے لیے کئی اہم اور سخت اقدامات بھی کیے، جس میں سب سے اہم کالعدم قرار دی جانے والی تنظیم جماعت الدعوہ کے خلاف کارروائی تھی، اور جنوری 2021 میں اسٹیٹ بینک نے بھی فیٹف کی ڈیمانڈز کے مطابق اینٹی منی لانڈرنگ کی شرائط میں ترمیم کی۔ ساتھ ہی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے کالعدم تنظیم لشکر طیبہ کے سربراہ ذکی الرحمان لکھوی کو دہشت گردوں کی مالی معاونت کے جرم میں 5 سال قید کی سزا بھی سنائی۔ لیکن پھر فروری 2021 کے اجلاس میں فیٹف نے اعلان کیا کہ پاکستان کو 27 میں سے 3 نکات پر ابھی بھی عمل درآمد کرنا ہے، جس کے بعد پاکستان نے کئی اقدامات کیے، اور جون 2021 میں پاکستان نے 27 میں سے 26 نکات پر عمل درآمد کیا۔ لیکن ایک نقطے پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان کا نام گرے لسٹ میں برقرار رکھا گیا، جس کے بعد سابق وزیر خارجہ نے فیٹف پر سخت تنقید بھی کی۔ دنیا کو فیصلہ کرنا ہوگا اور فیٹف کے ممبران کو فیصلہ کرنا ہوگا کیا یہ فورم ٹیکنیکل فورم ہے یا پولیٹیکل فورم ہے۔ اگر تو یہ ٹیکنیکل فورم ہے جو کہ ہے، پھر پاکستان نے جو اقدامات اٹھائے ہیں کوئی جواز نہیں ہے پاکستان کو گرے لسٹ میں مزید رکھا جائے، ہمیں وائٹ لسٹ میں ہونا چاہیے تھا۔ بھارت نے بالخصوص اس فورم کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی ہے۔ کچھ قوتیں سمجھتی ہیں ان کے مقاصد حاصل تب ہو سکتے ہیں کہ پاکستان پر یہ مسلسل تلوار لٹکی رہے۔ اور پھر مارچ 2022 میں فیٹف نے پاکستان کو ہدایت کی کہ وہ اپنے مالی نظام میں موجود خامیوں پر قابو پائے، اور اپریل 2022 کو پاکستان کی عدالت نے حافظ سعید کو ٹیرر فائنینسنگ کے مقدمات میں 33 سال قید کی سزا سنائی، جس کے بعد 14 جون سے پھر فیٹف کی ٹیم جرمنی میں 4 روزہ اجلاس کے لیے بیٹھی، اور آج بالآخر گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے پاکستان کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ تقریباً 4 سال بعد پاکستان کی کوششیں رنگ لے آئی ہیں، جس کے بعد وزیر مملکت برائے خارجہ آئینہ ربانی گھر نے اپنے پیغام میں پاکستانی قوم کو مبارکباد دی اور کہا کہ اکتوبر 2022 تک پاکستان کا گرے لسٹ سے نکلنے کا عمل پورا ہو جائے گا۔ مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی ہے کہ فیٹف نے یونانیمسلی پاکستان کے تمام پوائنٹس پہ، تمام ایکشن پلانز کے پوائنٹس پہ پاکستان کو کلیئر کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ پاکستان کی پرفارمنس از اپ ٹو مارک۔ اس کے ساتھ ہمارا گرے لسٹ سے نکلنے کا پروسیس فیٹف پروسیجر کے مطابق شروع ہوتا ہے، اور اس پروسیجر کے مطابق ایک ٹیکنیکل ایویلویشن کی ٹیم پاکستان بھیجی جائے گی۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ ٹیکنیکل ایویلویشن کی ٹیم اکتوبر 2022 کے پلینری سائیکل سے پہلے اپنا کام اختتام کرے، اور ہم نے ان کو انشور کیا ہے کہ وی ول انشور دیئر کمفرٹ، ایز، اور اس کے ساتھ انشاءاللہ اکتوبر 2022 میں یہ ہمارا فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے کا پروسیس اختتام پہ پہنچے گا۔ میں پورے قوم کو یقیناً کنگریچولیٹ کرنا چاہتی ہوں، مبارکباد دینا چاہتی ہوں،
اور میں یہاں اکنالج کرنا چاہتی ہوں بے حد محنت اور برننگ دا مڈ نائٹ آئل جو بہت سارے انسٹیٹیوشنز بہت ساری منسٹریز پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے کیا اور جو کہ میری ٹیم برلن میں میرے ساتھ موجود ہے جنہوں نے ریئلی بہت زیادہ محنت کی اور آئی تھنک واٹ واز اے پلیجر واز کہ وہ محنت اکنالج ہوئی ریکگنائز ہوئی اور اب ہم چاہیں گے کہ پاکستان انٹرنیشنل ریگولیٹری سسٹم فائنینشیل ریگولیٹری سسٹم کا حصہ بن کے اہیڈ آف دا کرو ہی رہے. سو ونس اگین میری طرف سے پوری قوم کو مبارکباد. پاکستان زندہ باد.